हेलो एवरीबॉडी, माय नेम इज़ राव दिल और आप देख रहे हैं टॉक विद राव। और हमारे साथ मौजूद है मिस्टर राव मोहम्मद असलम, ट्रेनर है माइंड साइंसेस के, और आप इन्हीं के चैनल पर मौजूद हैं। तो आगे जाने से पहले सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और कमेंट करें। आप किसी भी तरह का कंटेंट आप सुनना चाहते हैं, अपने क्वेश्चंस को जो है वो कमेंट्स में बताएं। तो आज जो मेरे पास क्वेश्चन था वो ये था कि हम पूरे दिन में मुख्तलिफ तरह के इमोशंस से गुजरते हैं, और कभी कभार ऐसा होता है कि हम एक ही पे ऐसे जुड़ जाते हैं कि वो पूरा दिन उसी पे गुजार देते हैं, और कभी कभी मुसलसल चेंज आ रहा होता है, कभी हैप्पीनेस है, कभी सैडनेस है, कभी इंतहाई गमगीन है हम। तो क्या इसके साथ हम डील किस तरह करें? इमोशंस किस तरह के होते हैं, उनको डील किस तरह किया जाए? अच्छा, बुनियादी तौर पे जो इमोशंस होते हैं ये उस वक्त तक हमारे अंदर ट्रिगर नहीं होते जब तक कि बाहर से हमें जो हमारी जो फीलिंग्स हैं, ठीक है, जो हमारी फीलिंग्स हैं वो हमें बाहर जोड़ती हैं। जैसे हमारा देखना है, सुनना है, जो हमारी पांच हिस्सियात हैं, ये जब जो एक्टिव होती हैं, जब कुछ चीज़ हमें इसमें कोई हम देखते हैं या सुनते हैं तो फट से हमारे अंदर जो है वो सारा कुछ होना शुरू हो जाता है। अच्छा, वो ये चीज़ जुड़ी हुई है आपके इमोशंस के साथ, और हमारे इमोशन जो है ये 6 हैं। यानी उसमें एक खुशी है, गमी है, उदासी है और सस्पेंस है, और इसी तरह से हमारी जो है गुस्सा है। तो ये जो हमारे 6 जो आपके इमोशंस है, अच्छा ये सारा दिन बदलते रहते हैं। अच्छा, इनका एक टाइम है, इनकी एक्सपायरी डेट है। ये 12 मिनट के बाद एक नया इमोशन आ जाता है, हर 12 मिनट के बाद, लेकिन वो हमारे पास बरकरार रहता है। जो इमोशन को हम जो है वो उसको एनर्जी देते रहते हैं। एनर्जी से मुराद ये है कि हम उसको बार बार सोचते हैं, बार बार सोचते हैं, रिपीट करते रहते हैं। जैसे जैसे करते रहते हैं वो हमारे पास मौजूद रहता है। ठीक है। लेकिन अगर फर्ज करें कि अगर हम उसको 12 मिनट दे दें अपने इमोशंस को, तो उसके बाद एक और इमोशन आ जाता है। खुशी है, गमी आ जाती है, गमी है, परेशानी आ जाती है, परेशानी है, सस्पेंस आ जाता है, सस्पेंस है तो एंगर आ जाता है, गुस्सा आ जाता है। तो ये सारा दिन इसी तरह रहता है। हमारा जो बेसिकली जो सर्काइडियन साइकिल है, जो सर्काइडियन हमारा जो रिदम है, वो सुबह से लेकर शाम तक मुख्तलिफ मराहल से गुजरता है। मसलन अगर हम सुबह के वक्त होते हैं तो हमारे जो जब सूरज निकलने से पहले कुछ और होता है, सूरज निकलने के बाद कुछ और होता है, फिर कुछ देर के बाद हम थक जाते हैं। जब हमारी शुगर लेवल कम हो जाता है तो हमारे इमोशंस और तरह के हो जाते हैं। फिर रात जैसे शाम होती है और उसके बाद फिर रात होती है, तो हमारे इमोशन जो है ये चेंज होते रहते हैं। बस आपने इतना ही करना है, मैनेज ये करना है कि आप 12 मिनट इंतज़ार करें। बस आप गुस्से में तो आपको ये कहा गया कि बैठे हैं तो खड़े हो जाए, खड़े हैं तो चलना शुरू कर दें, चल रहे हैं तो सो जाएं, लेट जाएं। इससे क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर खास किस्म के केमिकल पैदा होना शुरू हो जाते हैं, जिससे क्या होता है कि वो जो इमोशन है उसके 12 मिनट पूरे हो जाते हैं। जैसे वजू करना कहा गया कि वजू कर लें, ठंडा पानी पीना शुरू कर दें, या पानी का इंटेक बढ़ा दें, तो उससे क्या होगा? उससे ये होगा कि आपका जो इमोशन है उसका जो टाइम है वो गुजर जाएगा, मुकम्मल हो जाएगा, और उसके बाद एक नया इमोशन आ जाएगा। जैसे नया आएगा तो उसके बाद जो है ना आपके अंदर वो खुशी का या कोई भी और दीगर जो आपके हैं इमोशन वो आना शुरू हो जाएंगे। इससे रिलेटेड बड़ा एक अहम सवाल है कि अगर लेट्स सपोज गुस्से की हालत में हम, और अगर हम गुस्से खूब 12, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे में जो टेम्परामेंट है वो बड़ा लूज है, तो हम 12 मिनट इंतजार करेंगे तो 100% या तो लड़ाई हो जाएगी या वो रिलेशन खत्म हो जाएगी। नहीं, 12 मिनट से जब हम इंतजार करें से मुराद है कि आपने उसको मैनेज करना है। लाइक जैसे मैंने कहा कि पानी पिए आप, या उस जगह से हट जाए। सबसे अहम काम तो है कि जो आप अगर फर्ज करें आपकी गाड़ी किसी गाड़ी के साथ बैंग हो गई है, तो अब बार बार आपको अपनी गाड़ी नजर आ रही है, उसकी गाड़ी नजर आ रही है, तो लड़ाई होगी ना। तो आप अगर उसको मैनेज कर लें किस तरह से भी, ठीक है, आप उससे सॉरी कर लें, वो आपसे सॉरी कर लें, तो मैनेज हो गया। आप थोड़ी देर के लिए आप उस जगह से हट जाए तो आप मैनेज हो जाएगा। इसकी एक और मिसाल आपको देता हूँ। मिसाल ये है कि आप कहीं पे भी हैं और आपको किसी भी आप इमोशन के अंदर है, तो आप जल्दी से उसको ना वहां से उस जगह को छोड़ के तो उसको मैनेज करने की कोशिश करें, बस, और कुछ नहीं। जैसे मैंने कहा पानी पीना शुरू कर दें, या चलना शुरू कर दें, या किसी से बात करना शुरू कर दें, किसी को फोन करना शुरू कर दें, ठीक, तो आप 12 मिनट जो है ना गुजर जाएंगे। जैसे गुजरेंगे वो इमोशन जो है आपकी जिंदगी से कुछ देर के लिए चला जाएगा, फिर दोबारा आ जाएगा। ये नहीं है कि जो वो खत्म हो गया उसके बाद दोबारा नहीं आएगा। 2 दिन के बाद आ सकता है, 3 दिन के बाद आ सकता है, 4 दिन के बाद आ सकता है। लेकिन अगर कोई शख्स ये कहे कि नहीं जी गुस्सा होना ही नहीं चाहिए और गुस्से को पी जाना चाहिए, और ये ऐसे नहीं होता और ना करना चाहिए, क्योंकि आपके अंदर
وہ کیمیکلز پیدا ہو چکے ہیں جو کہ جلدی سے نہیں ریورس کریں گے, ریکٹیفائی نہیں ہوں گے جلدی سے, اس کو ہر صورت میں آپ کو بھگتنا پڑے گا. اس کا طریقہ یہی کہ آپ وہ جگہ کو وہاں سے چھوڑ دیں کچھ دیر کے لیے. یعنی کہ سمرائز کریں تو یہ ہے کہ ہم مینجمنٹ کریں انسٹیڈ آف کہ ہم اس کو کوسنا شروع کر دیں. جو چیز بھی قدرت نے پیدا کی ہے نا انسان کے اندر, اس کو مینیج ہی کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. مثلا چھوٹا بچہ ہے, روتا ہوا آتا ہے ماں کے پیٹ سے, جو نوزائیدہ بچے ہوتے ہیں, تو کیا آپ اس کو رونے سے منع کر سکتے ہیں؟ نہیں روئے گا, وہ تو روئے گا, کیونکہ وہ تو اس کو تو ہر صورت میں جو اس کی ضرورتیں ہیں یا اس کو جو تکلیف پہنچ رہی ہے اس کا اظہار کر رہا ہے. وہ اس کے اندر جو اسکینرس لگے ہوئے ہیں, اس کے اندر جو انڈیکیٹرس لگے ہوئے ہیں, وہ اس کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے روتے ہوئے آنا دنیا میں, آپ کو بتانے کے لیے کہ مجھے یہ پرابلم ہے, مجھے یہ پرابلم, مجھے یہ پرابلم. تو کیا کرتے ہیں ہم, بعد میں مینیج کر دیتے ہیں, کپڑے پہنا کے یا اس کو نلا تلا کے, تو وہ خوش ہو جاتا ہے بس. کیونکہ ماں کے پیٹ والا جو اس کو ماں کے گرم گرم جو پانی انوائرمنٹ مل رہا تھا, وہ انوائرمنٹ کو باہر مل جاتا ہے, ہم دے دیتے ہیں اس کو, خوش ہو جاتا ہے. صحیح. بیسیکلی ہم نے کسی بھی ایموشن کو مینیج کرنا. رائٹ. ایموشنز جو ہے لیٹس کہ ہم اب جب جینڈر میں تھوڑا سا ریلیٹ کرتا ہوں میں کہ جینڈر میں جب لیٹس پر رونے کی حالت ہے, کوئی دکھ ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے, تو عورت جو ہے یا لیڈیز جو ہے وہ تو اپنا رو دھو کے جو ہے وہ اپنے آپ کو ایموشنز چینج کر لیتے ہیں, چاہے وہ 12 منٹ کرے. لیکن آدمی جو ہے وہ اپنے آپ کو تھوڑا سا بریو شو کرنے کے لیے یا وہ ایز بریو بنایا گیا تو وہ نہیں روتا, تو وہ مینیج کرنے کے بجائے وہ اس کو وہاں سے ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے, یعنی اس کو اسٹاپ لگایا ہوا, اس نے فل اسٹاپ لگایا ہوا. تو کیا یہ بھی ٹھیک ہوتا؟ نہیں, ایسا نہیں ہوتا. جو خاتون ہے نا, عورت ہے, اس کی جو بناوٹ ہے, اس کے اندر جو اس کے جو گلینڈس ہیں وہ زیادہ ایکٹیو ہیں, اور جو مرد ہیں اس کے جو مسلز ہیں وہ ایکٹیو ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی دنیا کے اندر جتنے بھی لوگوں نے مارا دھاڑ کی اور سب کچھ, ورلڈ وار 2 اور ورلڈ وار 1 کے اندر 3 کروڑ لوگوں کو مار دیا گیا, تو عورتوں نے تو نہیں مارا, مردوں نے مارا. کیونکہ عورت مار نہیں سکتی, کیونکہ وہ پیدا کرتی ہے, وہ تخلیق کرتی ہے, تو وہ تو نہیں مار سکتی کبھی. تو اسی طرح سے وہ کیا کرتی ہے عورت, خاص کر وہ جب اس کے اندر ایموشن جو بھی ہے اس کا, خاص کر جو اداسی کا یا کوئی غصے کا, تو اس میں رو لیتی ہے. اس کے جو آنکھوں کے گلینڈز ہیں وہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں, جس سے ان کے آنسو آ جاتے ہیں. ویسے آپس کی بات ہے, یہ جو آنسو یہ نکل جانے چاہیے. یہ اگر کوئی بھی ہونٹوں پہ آ جائیں اور انسان اس کو چکھ لے, ہوتا تو یہ نمکین ہے, لیکن یہ ہوتا پوائزن ہے. اگر انسان کی باڈی میں رہ جائے تو انسان کو کوئی نہ کوئی بیماری لگ جائے گی, شوگر یا جتنی بھی آپ کے اندر بیماریاں ہیں بہت ساری یہ غصے کی وجہ سے آتی ہے انسان کے اندر. تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ عورت کسی اور طرح سے مینیج کرتی ہے, مرد کسی اور طرح سے مینیج کر مینیج ہی رہے ہوتے ہیں سب, دونوں مینیج ہی کرتے ہیں. اس کا جو ہے وہ رو کے مینیج ہو جاتا ہے, یعنی وہ خود نہیں روتی, وہ نیچر کی طرف سے اس کو رونا آتا ہے, یعنی اس کے اندر جو گلینڈس ہیں اس کی وجہ سے اس کے اندر ہی آتا ہے. لیکن مرد جو ہے یہ خاص کر روتا نہیں ہے, لیکن یہ اس کو اور طریقے سے مینیج کرتا ہے, کسی بھی طریقے سے. آپ دیکھیں کبھی جیلیں بھری پڑی ہیں مردوں سے بھری پڑی ہیں, دنیا میں جتنی قتل و غارت کی ہے مردوں نے کی, عورتوں نے کی, کیونکہ عورت تخلیق کار ہے, مرد تخلیق کار نہیں ہے. مرد کے اندر یہ چیز ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کو مار دے, دھاڑ دے, جو کچھ مرضی کرے. عورتیں نہیں کر سکتی, بہت مشکل ہوتا ہے. آپ کبھی غور کرنا, دل کے جو ہاسپٹل ہیں ان کے اندر سب مرد پڑے ہوئے ہیں, کبھی موسٹلی تعداد, عورتیں تو نہیں ہیں, کیونکہ عورتیں اپنی جو آنسو بہا کے وہ جو انسان کے اندر غبار ہے یا اندر انسان کے اندر جو ہے اس کو کیتھارسس کر لیتی ہے. مرد نہیں کر سکتا ایسا. دیکھیں بشوار آپ دیکھیں ہاسپٹل بھرے پڑے اس کے لیے. آپ کو آج بھی آپ جا کے دیکھیں موسٹلی جو دوائیاں آپ کو بکیں گی دکانوں کے اوپر دل کی, ساری مردوں سے متعلق ہے, عورتوں سے متعلق بہت کم. صحیح. تو زبردست ہو گئی, تو بڑی آج بہترین چیز پتہ چلی کہ ایموشنز کو مینیج کیا جا سکتا ہے, اور بلکہ کرنا ہی مینیج ہے. اور آپ نے اپ ٹو 12 منٹس, 12 منٹ اس کا ٹائم ہے. 12 منٹ کے بعد ایک نئے ایموشن نے آ جانا ہے, تو آپ پرانا جو ایموشن آپ جس سے آپ اس وقت مبتلا ہیں جس کے اندر, اس کو آپ نے کسی بھی طرح سے مینیج کرنا ہے. اور اگر جیسے 12 منٹ گزر جائیں گے تو ایک نیا ایموشن آ جائے گا, اور اس کے بعد وہ ختم. دوسری ایک چیز اور بڑی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ نے کبھی غور کیا ہوگا کہ اگر فرض کریں کہ آپ جا رہے ہیں کہیں سے اور پیچھے سے آپ کو اچانک لگے کہ کسی نے آپ کو کوئی اسٹک لگی کسی کی, تو آپ فٹ سے
پیچھے غصے میں مڑتے ہیں، جب دیکھتے ہیں تو وہ شخص اندھا ہوتا ہے، تو کیا آپ اس وقت مینج نہیں کرتے؟ مینج کرتے ہیں. اور یہ ہمارے اندر یہ جو ریسپریٹر لگا ہوتا ہے ہمارے اندر، اس کے مطابق ہم کر رہے ہوتے ہیں سارا کچھ. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ, so nice of you. Don't forget to like, subscribe and share this video. تھینک یو.